बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज आपको सुप्रीम कोर्ट के अंदर दो केसेस का अहवाल बताएंगे और एक केस पाकिस्तान की मामूल की सुप्रीम कोर्ट, जिसके पास अब कोई इख्तियारात एक लिहाज से नहीं हमें दिखाई देते, वहां पे था, और एक केस जो हुकूमत की चॉइस आईनी बेंच है उसके सामने था। लेकिन दोनों केसेस का तर्ज अमल बिल्कुल डिफरेंट था। एक केस आप जानते हैं कि क्वेटा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से जीतने वाले आदिल बज़ई को सिर्फ इसलिए कि उन्होंने ज़मीर तब्दील नहीं किया, सिर्फ इसलिए कि उनको मुस्लिम लीग नून में कागजी तौर पर शामिल किया गया और उन्होंने मुस्लिम लीग नून के कहने के ऊपर वोट नहीं डाला, तो उनको बजरिया सिकंदर सुल्तान राजा नवाज शरीफ ने सजा दी और जिन्होंने सजा देनी थी और उनको डिस्क्वालीफाई किया गया। उसके साथ हत्ता कि वहां पे इलेक्शन भी कॉल किया गया। लेकिन अब हुआ क्या? हुआ यह कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को चैलेंज किया और इसकी इब्तिदाई फौरी समाअत की दरखास्त की, जो कि मंजूर कर ली गई। तो आज 3 रुकनी जो बेंच है उसने इस केस की समाअत की, जिसको हेड कर रहे थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। तो पहली खबर यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में जो 3 रुकनी बेंच है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने आदिल बज़ई जो तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असेंबली हैं उनकी रुकनीयत बहाल कर दी है, और इलेक्शन कमीशन ने जो उनको डी सीट करने का फैसला दिया था उसको फिलहाल अदालत ने इसको मुअत्तल कर दिया है। तो तहरीक इंसाफ को यह फतह जो है सीट की मुबारक हो। लेकिन आज समाअत के दौरान बड़ा दिलचस्प किस्म का मामला पेश आया। जो आदिल बज़ई के वकील हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की उन मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला दिया जो सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस ने फुल कोर्ट के सामने दिया था। तो जब यह हवाला दिया तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है वो मुस्कुराए, और मुस्कुराने के बाद उन्होंने क्या कहना था, तो उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने मुस्कुरा के यह सवाल किया कि क्या सुप्रीम कोर्ट का जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है उस पर अमल दरामद हो गया। तो वकील ने नफी के अंदर जवाब दिया, यानी कि उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। जिसके बाद जस्टिस आयशा मलिक बोली कि क्या आप उस फैसले को अदालती नजीर के तौर पर पेश कर सकते हैं। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक और सवाल किया कि क्या आप मखसूस नशिस्तों के फैसले पर इन्हिसार कर सकते हैं, यानी उसकी बुनियाद के ऊपर अपना केस लड़ सकते हैं। जिसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अगर, चूंकि ये हल्फनामे की बात आई ना, जब उनको बताया गया, उनका अगर आदिल बज़ई के हल्फनामों का मामला सिविल कोर्ट में था तो ये इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार कैसे है। उन्होंने कहा किसी को असेंबली से बाहर निकाल देना मामूल की कार्रवाई नहीं है, लिहाजा हर पहलू को देखना होगा। और फिर जब मखसूस नशिस्तों वाला मामला सब कुछ हुआ तो उनका चलें आप आगे बढ़ते हैं। लेकिन अदालत में बताया गया कि अदालत ने यह कहा कि हमें यह बताया गया था कि इलेक्शन कमीशन डिक्लेरेशन नहीं दे सकता। अदालत को बताया गया कि उम्मीदवार का ताल्लुक किस जमात से है यह तयन करना सिविल कोर्ट का काम है। जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आदिल बज़ई की सीट बहाल हो गई, और इस तरीके से जो इनका एक पुराना था, जाहिर है वो वहां पे इलेक्शंस भी हो रहे हैं, इसको दोबारा चैलेंज किया जाएगा। लेकिन फिलहाल इससे साबित होता है कि कितनी जल्दबाजी के अंदर और किस तरह से कानून को बालाए ताक रखते हुए आदिल बज़ई को डी सीट किया गया, और सुप्रीम कोर्ट में जैसे ही मामला पहुंचा है तो अदालत ने इसको मुअत्तल कर दिया। अब दूसरा आईनी बेंच जो हुकूमत की चॉइस है, जनाबे जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जनाबे मंदोखेल, 7 रुकनी बेंच, यानी अब दुनिया में होता यह है कि जो जय्यद तरीन जजेस होते हैं, जो सीनियर तरीन जजेस होते हैं, वो अहम तरीन मामलात को देखते हैं। लेकिन पाकिस्तान में हुकूमत की चॉइस से बनने वाला आईनी बेंच और उनकी पसंदीदा चॉइस जैसे अमीनुद्दीन खान का बेंच ये तय करता है कौन से फैसले सुनने चाहिए और कौन से फैसले नहीं सुनने चाहिए। अब फौजी अदालतों के खिलाफ जो इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं उन पर समाअत रोकने के हवाले से समाअत थी, तो जस्टिस जवाद एस खाजा जो साबिक चीफ जस्टिस भी है पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने यह कहा था कि जब तक 26वीं आईनी तरमीम का फैसला नहीं हो जाता तो आईनी बेंच में ये जो सिविलियंस, फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का मामला है, इसको भी ना सुना जाए तो इसको इल्तवा में डाला जाए। तो आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि आईनी बेंच जो है उसने अपने ही साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस खाजा को
20,000 روپے جرمانہ کیا اور ان کی یہ جو التوا کی درخواست ہے اس درخواست کو خارج کیا اور سپریم کورٹ کے اندر جو ہے انہوں نے اس سماعت کو جاری رکھے ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے جیسے جمال خان مدوخیل نے جواد خواجہ صاحب کے وکیل سے کہا کہ آپ کا کوئی پیارا زیر حراست نہیں ہے اس لیے آپ تاخیر چاہتے ہیں. پھر جسٹس جمال خان مندوخیل نے ان کو کہا کہ اگر عدالت کا دائرہ اختیار تسلیم نہیں کرتے تو یہاں سے چلے جائیں, یعنی اگر آئینی بینچ کو آپ نہیں مانتے تو پھر چلے جائیں. تو جسٹس محمد علی مظہر نے حفیظ اللہ نیازی سے سوال کیا کہ آپ کا بیٹا جیل میں ہے, کیا آپ مقدمہ چلانا چاہتے ہیں؟ تو حفیظ اللہ نیازی نے جواب دیا جی بالکل کیس چلانا چاہتا ہوں. تو ظاہر ہے اس کے بعد اس وقت سپریم کورٹ کے اندر جو ہے اس آئینی بینچ والا جو میٹر ہے وہ چل رہا ہے. اور اب میں اس کے اوپر کیا کہوں جب حکومت کی لائن لینے والے جناب نجم سیٹھی یہ کہیں کہ آئینی بینچ کے سامنے چیزیں اس لیے لگائی گئی ہیں کہ فیصلے حکومت کے حق میں آئے اور ان معاملات کو ذرا جلد سے جلد جو ہے وہ نمٹا دیا جائے. اب ایک اور بڑی خبر ہے جو آج چھپی ہے, اور وہ کیا خبر ہے؟ وہ اسلام آباد سے آج خبر چھاپی گئی ہے اور جنگ اخبار کے اندر میں اس خبر کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں جس سے آگے چلتے ہیں. لکھا جی سوشل میڈیا پر اداروں کے خلاف بغاوت, حکومت کا عمران خان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ, ایف آئی اے سائبر ونگ نے انکوائری مکمل کر لی. بانی پی ٹی آئی پر سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسانے کے الزامات ہیں. وفاقی کابینہ سے منظوری کے بعد ایکشن شروع ہوگا. انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں عمران خان کا ٹرائل کیا جائے گا. پاکستان پینل کوڈ کے چیپٹر 6 اور 9A اور دیگر متعلقہ سیکشنز کے تحت کارروائی شروع ہوگی حکومتی ذرائع. یعنی اب وہ کہتے ہیں جی عمران خان نے نا سوشل میڈیا پہ اداروں کے خلاف بغاوت پہ لوگوں کو اکسایا ہے, تو جی حکومت نے عمران خان کے خلاف جو ہے وہ اصولی کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے اور جی عمران خان کی جیل میں جو مشکلات ہیں وہ بڑھ جائیں گی. پہلا میرا ایک سادہ سا سوال یہ ہے کہ اس میں خبر کیا ہے؟ عمران خان کے خلاف پہلے ہی 188 مقدمات درج ہیں. آپ ایک اور مقدمہ درج کریں گے, ایک اور ٹرائل شروع کریں گے تو صرف اور صرف یہ ہوگا کہ یہ 188 سے 189 ہو جائیں گے. اور ہم روزانہ کی بنیاد کے اوپر سنتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف یہ مقدمہ درج ہو گیا, عمران خان کے خلاف وہ مقدمہ درج ہو گیا. ان چیزوں کے اندر نئی چیز کیا ہے؟ اس میں خبریت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اب پاکستان کے لوگوں کو جس دن یہ بتایا جائے گا کہ یہ احتجاج ہوا ہے, یہ فلاں چیز ہوئی ہے اور حکومت نے عمران خان کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں کیا, تو یہ خبر ہوگی. مقدمہ درج کرنا اب کوئی خبر نہیں ہے. اور اب یہ جو کابینہ سے منظوری ہے اور فلاں فلاں ہے, یہ ہم نے سائفر دیکھا ہے, ہم نے توشہ خانہ دیکھا ہے, ہم نے 9 مئی کیسز دیکھے ہیں. تو اب اس سے بڑھ کے عمران خان کے اوپر اور کیا مقدمہ ہو سکتا ہے؟ اور آپ مقدمہ بنائیں گے, ظاہر گرفتاری ڈالیں گے, یہ پروسیس چلے گا. عمران خان کی کوئی ضمانت ہوگی یا کچھ, تو پھر ان مقدمات میں گرفت. یہ سارے ٹائم ٹیکٹکس ہیں. اس سے عمران خان کو یا عمران خان کے جو ووٹر سپورٹر ہیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آج 2 ڈیولپمنٹس اور ہونی ہیں. ایک 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اور توشہ خانہ 2 کی جو کیسز ہیں وہ آج راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں ہونی ہے. لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا بشرا بی بی پیش ہوں گی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کے جو گرفتاری کے معاملات ہیں وہ ہم نے دیکھے, وہ وارنٹ جاری ہوئے لیکن وہ ابھی تک پیش نہیں ہوئی. آیا آج پیش ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی گی؟ آج کی خبر ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.